अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, क्या हाल चाल है? खैरियत से? उम्मीद करता हूँ मैं सारे दोस्त बहन भाई खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक हमें अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे, हमारे सगीरा और कबीरा गुनाह माफ़ करे। अल्लाह बीबी ज़हरा का सदका करके हमें दुनिया में किसी कमीने का मोहताज न करे। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से गुजारिश है, बहन भाइयों से गुजारिश है कि जो अपने चैनल अल्लाह की मदद पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन के बटन को दबा दें। और जो फेसबुक पेज पे लाइव पेज अल्लाह की मदद, आपका अपना पेज है जिसका लोगो ऊपर चल रहा है, अगर उस पर देख रहे हैं तो वो फेसबुक पे प्यार दे दें और फेसबुक पेज को फॉलो कर लें। वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और वीडियो को स्किप ना किया करें और इसको पूरा देखिएगा ताकि आपको लफ्ज़ ब लफ्ज़ समझ आ सके। चलें जी, बिस्मिल्लाह पढ़ के हम अपने मौजू की तरफ आ जाते हैं। और एक छोटी सी गुजारिश ये है कि जो फेसबुक पे भी देख रहे हैं ना, फेसबुक पे वीडियो के ऊपर यूट्यूब चैनल का लिंक दे दिया गया है। आप उसको प्रेस करके यूट्यूब चैनल पे आके कोशिश करें, यूट्यूब चैनल पे आके उसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन के बटन को दबाएं और वीडियो को वहाँ पर देखें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो सके। एक वीडियो को बनाने से लेके अपलोड करने तक बहुत ज़्यादा मेहनत होती है। मैं बार बार ये रिपीट क्यों करता हूँ कि इससे मकसद पूरा हो जाएगा। देखें, मेरी भी हौसला अफजाई होगी और बड़ा मज़ा आएगा। हम एक फैमिली हैं और इंशाल्लाह हमने जुड़ते रहना, जुड़ के कम्युनिटी एक ग्रोथ करनी है, हमने ग्रोथ करनी है, बढ़ना है, ताकि हमारी जो लीगल आवाज़ है, हमारा हक है, उसको हम पहुंचा सकें। ठीक है जी, बिस्मिल्लाह करके हम अपने मौजू की तरफ आते हैं। आज का हमारा मौजू होगा जी, थाना की हदूद का तनाज़ा के हल पर कार्रवाई। थाना की हदूद का तनाज़ा के हल पर कार्रवाई। अगर दौरान तफ्तीश ये बात वाज़ेह हो जाती है कि FIR का अंदराज गलत थाना की हदूद में हुआ है तो ऐसी सूरत हाल में FIR का अंदराज मनसूख किया जाएगा, FIR खारिज हो जाएगी। अगर दौरान तफ्तीश ये बात वाज़ेह हो जाती है कि FIR का अंदराज गलत थाना की हदूद में हुआ है तो ऐसी सूरत हाल में FIR का अंदराज मनसूख खारिज हो जाएगी FIR। और इस बाबत दोनों थाना के अफीसर के दस्तखत इस मनसूख शुदा FIR की ज़िमनी में करेंगे। दोनों थाना की तफ्तीशी अफसर जो होंगे, दोनों थाना के अफीसर के दस्तखत इस मनसूख शुदा FIR की ज़िमनी में करेंगे। अब मनसूख शुदा थाना की FIR की कापी इस थाना में भेजी जाएगी जहां वक़ुआ होना साबित हुआ था। अगर कोई साहिल समझता है कि ये FIR गलत अंदराज हुई है, इस थाने के जो एरिया बनता ही नहीं था, हदूद नहीं बनती थी, तो ये गलत FIR खारिज हुई है, तो कानून ये है कि वो अगर साबित हो जाती है तो वो FIR खारिज हो जाएगी और मुतलका थाने में भेजी जाएगी जहां पे वक़ुआ है और जहां पे हदूद है वहां पे अंदराज किया जाएगा। देखिए यार, कानून में कितनी चीज़ें, इन चीज़ों की हमें समझ होनी चाहिए, देखिए दोनों तरफ से नुकसान हो जाता है। कैसे? जब आप एक FIR का अंदराज कराते हैं तो पुलिस को उस पर बड़ा वर्क करना पड़ता है, पुलिस का खर्चा भी होता है और वक्त भी ज़ाया होता है, डिपार्टमेंट मसरूफ़ हो जाता है। ठीक है, तो दोनों तरफ से जो ना फिर तंगी आती है। अगर मुस्तफीज़ को पता नहीं है, पुलिस को अगर पता था, तो अगर पुलिस ने दर्ज की है किसी भी वजह से तो फिर उसको चाहिए ना, उसको पहले उसको तो कानून पता था दर्ज करने वाले को, तो फिर उसने मुस्तफीज़ का वक्त ज़ाया क्यों किया, उसके लिए तंगी क्यों बढ़ाई? तो ये दोनों तरफ से जो ना मामलात को पता होना चाहिए। उनको तो पता ही ऑलरेडी, जो ऑफिसर रैंक बंदा उसने तो कानून भी पढ़ा, उसको ट्रेनिंग का हिस्सा भी है। वो ऐसे थोड़ी सब इंस्पेक्टर ASI या TSI या तफ्तीशी अफसर बैठ जाता है, वो सारे ही पता होता है उनको। ठीक है ना, तो जिसको ये पता ही नहीं है तो वो तो अहल ही नहीं है इस चीज़ का, वो तो फिर अहल ही नहीं है, वो तो भाई फिर अहल ही नहीं है। वो तो एक बात के मामला है, चैनल टू चैनल, प्रोसीजर टू प्रोसीजर चलते हैं। तो बाकी आगे लेके चलते हैं जी। एक से जायद थाना की हदूद में जुर्म का होना, एक से जायद थाना की हदूद में जुर्म का होना, ये बड़ी वैलिड चीज़ मैं आपको सुनाने लगा हूँ, पढ़ के आप इस पे गौर कीजिएगा। अगर कोई जुर्म एक से जायद थाना की हदूद में हुआ तो मजाज पुलिस अफीसर इस जुर्म की तफ्तीश कर सकता है और इस बाबत मुतलका SP की
کو اطلاع فراہم کرے گا، اور وہ افسر اس بابت متعلقہ ایس پی سپرنٹینڈنٹ آف پولیس کو اطلاع فراہم کرے گا، اور وہ ایس پی مقدمہ کو ٹرانسفر کر سکتا ہے، مقدمہ کو ٹرانسفر کر سکتا ہے یا تفتیش کو جاری رکھنے کا کہا جا سکتا ہے۔ یہ قانون کے مطابق سپرنٹینڈنٹ آف پولیس کو تھائز ہے کہ وہ اس کی جانچ کرے، اور وہ مناسب سمجھے گا تو وہ اس کو ٹرانسفر بھی کر سکتا ہے اور تفتیش کو جاری رکھنے کا حکم بھی جاری کر سکتا ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ دیکھیں یار ہمارے رائٹس کیا ہیں۔ میرا صرف بھائیوں مقصد یہ ہے کہ چیزوں کو آپ تک ڈیلیور کرنا، چیزوں کو آپ تک ڈیلیور کرنا۔ جس ریاست میں ہم رہتے ہیں اس ریاست نے ہمیں حقوق دیے ہیں، ہماری روزمرہ کی زندگی کے ساتھ یہ چیزیں وابستہ ہے۔ ضروری نہیں کہ کوئی کرمنل ایکٹیویٹی کا بندہ ہے تو اس کو یہ چیزیں پتہ ہونی چاہیے۔ ایک سول بندے کو بھی، عام عوام کو بھی اپنے حقوق کا اور قانون کی آگاہی ہونی چاہیے کہ ہمارے رائٹس کیا ہیں، قانون کیا کہتا ہے۔ اللہ نہ کرے کسی بھی کو مقدمہ ہو جائے تو وہ اس کو خود پہلے اپنے ضمیر سے مشورہ کرنے کا حق ہے، وہ اس کو خود پتہ ہونا چاہیے کہ بھائی قانون کیا ہے۔ تو زیادہ تو چلو نہیں وہ رٹ سکتا ہے اس کو، باقی تھوڑا تھوڑا تو سمجھ سکتا ہے نا، اس کو اپنے رائٹس تو پتہ ہونے چاہیے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ ہم نے روڈوں پہ بحث کرتے پھرنا ہے، ہم نے یہ سمجھ کے اس کا غلط استعمال کرنا ہے، نہیں، ہمیں پتہ ضرور ہونا چاہیے، ہمیں اویئرنیس ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے نا؟ اللہ آپ سے راضی ہو۔ باقی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں لے کے آئیں گے، اور میرا تھوڑا سا آپ کو یہ ہے کہ یہ دیکھیں، حکومت وقت سے ہماری گزارش یہ ہے کہ یہ جو ظلم اور تشدد، یہ ظلم ہے، یہ ظلم کی انتہا ہے کہ 1 یونٹ کا 31 روپے بل۔ یار میں نے ایک بندے کو اس دن پہلی بار تو میں اپنے گھر کا بل دیکھ کے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ یار خدا کا نام لو، ہم یار ہمیں جینے کا حق تو نہ کہہ چلو ہم سے۔ یار ہر چیز پہ ڈبل ٹرپل ٹیکسز۔ او بھائی اگر ملک نیچے جا رہا تھا تو میرا تو سوال یہ آ جا کے کہ اگر ایک بندہ جو آپ بار بار کہتے ہو عمران خان میں اس کیچڑ میں آپ لوگوں کو دھکیل دیا، ہم سب کو دھکیل دیا، اگر وہ بیڑا غرق کر رہا تھا تو آپ نے آگے کیا کیا؟ یا تو ہمیں یہ ثابت کرتے ہیں آپ کچھ کر کے۔ دیکھیں نا ڈالر 248 روپے پہ چلا گیا، یار کہاں پہ چلے گی ریشو؟ 248 روپے پہ۔ اور کل کا یہ کہہ رہے ہیں جی نواز شریف صاحب نے مفتاح اسماعیل کو بلایا۔ مفتاح اسماعیل تو بزنس مین بندہ ہے، وہ تو تاجر ہے، اس کی تو اپنی کمپنی ہے بھائی، ڈالر بڑھے گا اس کی گروتھ بڑھے گی، اس کی تو پیسہ بنے گا۔ ہمارا کس نے سوچنا ہے؟ ہمارا کس نے سوچنا ہے؟ ڈالر قابو نہیں آ رہا، دن بہ دن ڈالر کا 1 روپیہ بڑھ جانا، پتہ کتنا قرضہ ہم پہ بڑھ جاتا ہے۔ اور بھائی ہم تو ٹیکس بھی دے رہے ہیں، ہم تو سب کچھ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، ہم کر بھی کیا سکتے ہیں؟ حکومت کے فیصلے جو کرتے ہیں راتوں کو کیے جاتے ہیں، دن کو امپلیمنٹ ہو جاتے ہیں۔ واپڈا کا بل اتنا آیا، لوگ آفیسز میں جاتے ہیں تو واپڈا والے کہتے ہیں جاؤ بھائی یہ آپ کو جو نا جمع کروانا پڑتا ہے۔ تو میری حکومت وقت سے گزارش ہے کہ اللہ سے ڈریں، اللہ سے ڈریں۔ مرنے کے بعد حساب انہیں، دریا دجلہ کے کنارے کتا بھی پیاسا مر گیا تو اس کا بھی حساب ہونا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو کتنے لوگ بھوک کی وجہ سے فاقوں پہ آ گئے، بس یہ سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اللہ آپ کو ہدایت دے اور اللہ آپ سے راضی ہو۔ اللہ میری دعا ہے کہ اللہ ہمیں اس مشکل وقت سے نکالے، ہماری غائبانہ مدد کرے، آمین ثم آمین۔ چلے جی اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ ملیں گے۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔ میں آپ کا اپنا راہیل اصغر، دعا کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔